बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रहमतुल लिल आलमीन या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अस्सलामु अलैकुम व्यूवर्स, जैसा कि आपने देखा कि तहरीक लब्बैक वालों को जैसी कामयाबी मिली है, जिस तरह हुकूमत ने उनके मुतालबात मंजूर किए हैं बकौल शफीक अमीनी साहब के जो तहरीक लब्बैक के सरबराह हैं, कि पाकिस्तान की 73 साल तारीख़ में ऐसी कामयाबी जो है वो किसी भी और जमात को नहीं मिली जैसी कि तहरीक लब्बैक को मिली है। और ऐसी कामयाबी मिली कि तमाम अक़वाम आलम में इस वक्त पूरी दुनिया में ये जो है वो तमाम मीडिया वाले जितने भी ममालिक हैं, उन सब के जो मीडिया हैं वो सब एक ही ख़बर नशर कर रहे हैं कि किस तरह पाकिस्तान में तहरीक लब्बैक की जमात ने नामूस रसालत पर जो है वो पहरा दिया, और ऐसा पहरा दिया जिसकी मिसाल जो है वो सदियों तक याद रखी जाएगी। और हुकूमत ने जो है वो तहरीक लब्बैक वालों का जज्बा, उनका जज्बा, उनकी मेहनत, उनकी अनथक कोशिशें, उनकी कुर्बानियाँ जो है वो देखकर उन्हें मानना पड़ा और उन्हें जो है वो अपना सर झुकाना पड़ा इस बात से कि फ्रांस के सफ़ीर को जो है वो मुल्क से जो है वो निकाल बाहर करना है, क्योंकि ये एक ऐसा मामला था जिसकी वजह से कोई भी मुसलमान, ख्वाह वो तहरीक लब्बैक का हो या कोई भी प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उम्मती हो, पाकिस्तान में रहने वाला हर शहरी, उसकी एक ही आवाज़ थी कि गुस्ताखाने खाके छापने वाले मुल्क का सफ़ीर हमारे मुल्क में नहीं रहेगा। और इसी जज्बे और इसी जो है वो मेहनत और इसी कुर्बानियों का नतीजा ये हुआ कि हुकूमत को बिलाखिर घुटने जो हैं वो अपने टेकने पड़े। और शफीक अमीनी साहब के बकौल ये एक ऐसा जो है वो अल्लाह ताला ने हम पर एज़ाज़ फरमाया, वो तमाम शहीद जिन्होंने नामूस रसालत पर पहरा देते हुए जो है शहादत दी, ये उन सब की कुर्बानियों का नतीजा था कि असम्बली में फिर करारदाद जो है वो पेश की गई फ़्रांस के सफ़ीर को मुल्क बदर करने की, उसे मुल्क से दफ़ा करने की। ये अल्फाज मैं इसलिए इस्तेमाल कर रही हूँ कि हम किसी सूरत ये बात कबूल नहीं करेंगे कि गुस्ताखाना खाके छापने वाला फ़्रांस का सफ़ीर जो है वो हमारे मुल्क में रहे। हम उसके लिए यही अल्फाज इस्तेमाल करेंगे कि उसे मुल्क से दफ़ा दूर कर दिया गया करना है हुकूमत ने अब। और ये करारदाद जो है वो तहरीक लब्बैक ने जो है वो असम्बली में पेश की, और उस वक्त शफीक अमीनी साहब के यही अल्फाज थे कि जिस वक्त ये करारदाद कौमी असम्बली में पेश की जा रही थी, उस वक्त तमाम जो है वो अरकान असम्बली वो सब ताजदार ख़त्म नबूवत के नारे लगा रहे थे। ताजदार ख़त्म नबूवत की सदाएं पूरी असम्बली में गूंज रही थी। ये पाकिस्तान की तारीख़ में पहला मौका है जब तमाम अक़वाम आलम को ये मालूम हो गया कि कोई भी गुस्ताख हमारे मुल्क में जो है वो नहीं रह सकता। हमारे मुल्क में तहरीक लब्बैक की जमात ऐसी जमात है जो नामूस रसालत पर डट के पहरा देती है और हमेशा ता क़यामत देती रहेगी। और एक जो जज्बा है ईमानी, हमने देखा कि तमाम लोग, तमाम आशिकाने रसूल जो हैं वह नामूस रसालत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर किसी तौर पर भी समझौता नहीं करेंगे, और हम सब ज़िंदगी के आखिरी सांस तक अपने प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नामूस पर पहरा देंगे। और यही बात जो है हमने हुकूमत को बता दी, और तमाम मुल्क के मीडिया में, फ़्रांस में भी जो है वो वहाँ के मीडिया में भी यही दिखाया जा रहा है, तमाम जो है ममालिक के मीडिया में यही दिखाया जा रहा है कि तहरीक लब्बैक को जो है वो ऐसी कामयाबी मिली है जिसकी मिसाल कितनी सदियों तक देते रहेंगे लोग। और उस मीडिया में वहाँ के रहने वाले लोगों ने शफीक अमीनी साहब को बताया कि किस तरह से यहाँ के लोग, बरतानिया के लोग, अमेरिका में रहने वाले हर एक ही बात कह रहे हैं कि पाकिस्तान की हुकूमत कमज़ोर है, लेकिन यहाँ के मुसलमान मजबूत हैं जो अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वफ़ादार हैं और आखिरी सांस तक अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नामूस पर पहरा देंगे। और ये कामयाबी कोई छोटी कामयाबी नहीं है। और इस कामयाबी पर शफीक अमीनी साहब ने कहा कि 2 नफ़र शुक्राने पड़े तमाम पाकिस्तानी, तमाम आशिकाने रसूल कि हमें इतनी बड़ी कामयाबी मिली कि हमने करारदाद पेश की, फ्रांस के सफ़ीर को मुल्क से
جو ہے نکالنے کی، اور یہ کوئی چھوٹی بات نہیں تھی، یہ بہت بڑی بات ہے کہ تمام دنیا کے ممالک میں یہ بات پہنچی، سب کو پتہ لگی کہ یہ لوگ ناموس رسالت کے لیے کس طرح سے اپنی جانیں قربان کرتے ہیں، اور وہ تمام شہید جو اس جو ہے وہ میں شہید ہوئے اس دھرنے میں ناموس رسالت کو پہرا دیتے ہیں، سب ان کی قربانیوں کا نتیجہ ہے کہ اس طرح سے طریق لبیک کو ناموس رسالت کو پہرا دیتے ہوئے جو ہے وہ دنیا سے جب ان کو شہادت کا رتبہ ملا، تو پھر یہ کامیابی ہمارے مقدر میں آئی کہ ہم نے اسمبلی میں جو ہے فرانس کے سفیر کو ملک سے جو ہے وہ دفع کرنے کی قرارداد، ملک سے بدر کرنے کی قرارداد جو ہے وہ پیش کر دی۔ اور اب ایک اور بڑی کامیابی کہ تمام عاشقان رسول جو جن کو جیل میں ڈال دیا گیا تھا، جن کو جو ہے وہ قید کر لیا گیا تھا، جن کو جیلوں میں بھیج دیا گیا تھا، جو ناموس رسالت کو پہرا دے رہے تھے، جو دھرنے میں شریک تھے، ان سب کو رہا کیا جا رہا ہے۔ یہ ایک بہت بڑی خوشی کی بات ہے، یہ ایک بہت بڑی کامیابی ہے، اور یہ صرف ایک کامیابی ہے، یہ تو بھی کامیابی کی طرف پہلا قدم ہے۔ قرارداد منظور ہوئی ہے، ناموس رسالت کو پہرا دینے والوں کو رہا کیا جا رہا ہے، یہ تو ابھی کامیابی کی طرف قدم ہے۔ آگے مزید کہیں کئی کامیابیاں جو ہیں وہ ہمیں ملیں گی انشاءاللہ تعالیٰ، اللہ تعالیٰ کے حکم سے ملیں گی، اور ہم سب نے ہر حال میں جو ہے وہ اس بات پر ہمارا ایمان ہے، ہمارا عقیدہ ہے کہ ہم نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے غلام ہیں، ان کے درکہ کھاتے ہیں، ان کے صدقہ کھاتے ہیں، جو کچھ بھی ہمیں ملتا ہے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے آل نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے سے ہمیں ملتا ہے، تو ہم ان کے وفادار ہیں، ہم اپنے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے جو ہیں وہ آخری سانس تک ناموس پہ پہرا دیں گے، اور اپنے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ناموس کے پہرے دار ہے کہ جو ہے وہ کسی بھی گستاخ کو جو ہے وہ یہ نہیں جو ہے وہ کرنے دیں گے کہ وہ ہمارے ملک میں رہے، اور کسی کی جرت نہیں ہوگی اتنی کہ وہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان میں کوئی بھی گستاخی کر لے۔ تمام دنیا تک یہ پیغام پہنچ چکا ہے کہ ہم اپنے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے متعلق ایک اتنی سی ایک حرف بھی جو ہے وہ برداشت نہیں کر سکیں گے۔ ہمارے جذبہ ایمانی، ہمارے ایمان میں اتنی طاقت ہے، ہم اتنے مضبوط اور اتنے قوی ایمان کے لوگ ہیں کہ عشق رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے بڑھ کر، ہمیں پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم سے بڑھ کر، ان کی ناموس سے بڑھ کر ہمیں کچھ بھی عزیز نہیں ہے، کوئی بھی عزیز نہیں ہے۔ ہماری جان، ہمارے ماں باپ، ہماری اولاد، سب ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر قربان۔ اور سب سے بڑھ کر ایک چیز ہم نے ہمیشہ یاد رکھنی ہے کہ ہم سب چاہیں تو ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ناموس پر ایسا پہرا دیں کہ تمام اقوام عالم کو بتا دیں کہ ہم عاشق رسول ہیں، ہم اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ٹکڑوں پر پلتے ہیں، اور جو کچھ بھی جتنی بھی ترقیاں ملیں گی ہمیں، وہ سب نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ناموس پر پہرا دینے سے ملیں گی۔ اجازت دیجیے، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے، دعا میں یاد رکھیے، فی امان اللہ کریم، اللہ حافظ۔